अस्सलाम वालेकुम दोस्तों वीडियो आखिर तक देखिएगा। वीडियो के आखिर में उन पाकिस्तानियों के वीडियो बयानात मौजूद हैं जिन्हें इलेक्शन कमीशन ने बददियानती से काम लेते हुए फॉरेन एजेंट्स करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने लिस्ट में जिन पाकिस्तानियों के नाम शामिल किए हैं उनमें से दर्जनों लोगों ने ना सिर्फ सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर की, अपनी कंपनी के बैकग्राउंड्स शेयर किए, बल्कि वीडियो बयानात से भी इन हक़ाइक़ को वाज़ेह किया है कि वो ना सिर्फ पाकिस्तानी हैं बल्कि तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं और बैरून मुल्क से तहरीक इंसाफ को फंडिंग करते हैं। इलेक्शन कमीशन के इन पाकिस्तानियों को फ़ॉरेन एजेंट करार दिए जाने पर इन पाकिस्तानियों ने इंतहाई गम और गुस्से का इजहार किया है और न सिर्फ सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर की बल्कि वीडियो बयानात भी रिकॉर्ड करवा कर ट्विटर और फेसबुक पर शेयर किए हैं। चले नाजरीन, आप ख़ुद उन बैरून मुल्क पाकिस्तानियों बल्कि यूँ कहिए इलेक्शन कमीशन के मुताबिक फ़ॉरेन एजेंट्स के वीडियो बयानात सुने और फ़ैसला कीजिए कि इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट बददियानती और तअस्सुब पर मबनी है या नहीं। क्या बैरून मुल्क पाकिस्तानी फ़ॉरेन एजेंट्स हैं? आप ख़ुद फ़ैसला कीजिए। नाम है और साथ एड्रेस भी लिखा हुआ है, चेक नंबर 10 NB भलवाल, और उसमें ये लिखा हुआ है कि ये रेमिटेंस जो उस टाइम पे 2011-21 नवंबर को हमने इमरान खान की कॉल पे एक अतिया किया था 10,500 रुपये पाकिस्तानी PTI को, और उन्होंने उसको एक कनाडा से फॉरेन फंडिंग डिक्लेयर किया है। मैं हैरान हूँ ECP के इस फैसले के ऊपर कि उन्होंने ये भी देखना गवारा नहीं किया कि ये एक पाकिस्तानी कंपनी है और इसका दफ्तर हर चीज़ पाकिस्तान में मौजूद है और कोई इसका फॉरेन ऐसा कोई नहीं है अकाउंट या कंपनी, और इवन ना तो मैं कोई नेशनलिटी होल्डर हूँ, ना ही मेरे पास कोई अकामा है, ना मेरे बीवी बच्चों के पास, ना मेरे वालिदैन के पास, ना मेरे भाई के पास। हम प्योरली पाकिस्तान से हैं और हमने यहाँ से हबीब बैंक ऑफ पाकिस्तान से पेमेंट ट्रांसफ़र की थी और हबीब बैंक अकाउंट में भेजी थी। लेकिन मुझे नहीं समझ आई कि ये ECP ने क्या किया है, और मैं तो हैरान हूँ ECP के इस फैसले से, और मैं रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से, क्योंकि खुदारा आप इस इम्पोर्टेड हुकूमत के अलाकार मत बने और ऐसे फैसले ना करें जिससे अदारों की तबाही हो, और इसके ऊपर इसको रिव्यू करें कि ऐसा कोई ऐसा मामला नहीं है, मेरी कंपनी बिल्कुल पाकिस्तानी है, और अगर कोई पाकिस्तानी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी बाहर के ममालिक से पाकिस्तान पैसे भेज रहा है उस पर आपको कोई इतराज़ नहीं है, और अगर वही बंदा इमरान खान को फंडिंग करता है फॉरेन से तो उसको आप कहते हैं कि ये बैरूनी एजेंट है, ये आलाकार है। ये क्यों फ़र्क है इतना? मेरी तो समझ में ये मामला नहीं आ रहा कि हमें तो चाहिए कि ऐसे लोगों को मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों को अवार्ड दिए जाएं। आप IMF से 1 अरब 20 करोड़ डॉलर लेने के लिए मुल्क की तबाही निकाल दिया आपने, बिजली के रेट बढ़ा दिए, डीजल के रेट बढ़ा दिए, ट्रांसपोर्टर्स इस टाइम हड़ताल पे हैं, इंडस्ट्री बैठ रही है, एक्सपोर्ट हमारी पिछले 1 माह के अंदर 22% हमारी एक्सपोर्ट जो 22 से 24% कम हो गई है, लेकिन आपने उस पर गौर नहीं कर रहे। आप सिर्फ बुग़्ज़ इमरान में आपने आंखें बंद कर ली हुई हैं और अंधे हो गए हुए हैं। मैं हुक्मरानों से भी इल्तिजा करूंगा कि आप एक्सपोर्टर्स को और जो पाकिस्तानी मुहब्बे वतन हैं फॉरेन रेमिटेंसेस भेज रहे हैं उनको कॉर्नर ना करें खुदारा, और उनको अगर उनको आप जितना IMF को आप साथ लेके। जी, मियां अख्तर जावेद मेरा नाम है। 2013 में मैं PTI का यहाँ PP89 पीर महल से टिकट होल्डर था। मेरी कंपनी जैन कॉटन प्राइवेट लिमिटेड 1992 में रजिस्टर्ड हुई थी फैसलाबाद में, जिसकी रजिस्ट्रेशन और डॉक्यूमेंट सारे मैंने दिखाए हैं दोस्तों को, और हम सारी फैमिली का बिज़नेस है, इसमें कोई फ़ान शहरी नहीं है। मैं हूँ, भाई है, वालदा हैं जो इसकी डायरेक्टर हैं, और मैंने पार्टी को 10,000 रुपये चंदा दिया था, जो कि इन्होंने, मैं अभी मेरे दोस्त ने बताया कि आपका नाम फॉरेन फंडिंग में आ गया है। मेरा ख्याल है इसी तरह सारे जो भी पाकिस्तानी बाहर बैठे हैं जिनके अजीज़, उनको इन्होंने फॉरेन फंडिंग ज़ाहिर कर दिया है। हालांकि ये पाकिस्तानी है, मैं पाकिस्तानी हूँ, आज भी मेरी फैक्ट्री यहाँ पे पीरमल में चल रही है। मिस्टर जैन कॉटन आपके नाम से है, तो कैसे एक फॉरेन फंडिंग है, एक ममनुआ फंडिंग है, आपका नाम जो है ममनुआ फंडिंग में डाल दिया गया? क्या इसी तरह तमाम फेक नाम डाले गए हैं? मेरा ख्याल यही है, चूँकि भाई मेरा जो है वो UK में होता है,
وہ بھی اس کا ڈائریکٹر ہے, وہ پاکستانی شہری بھی ہے. تو اس لیے جو بھی جن کے خاندان کے لوگ باہر بیٹھے ہیں, جنہوں نے چندے دیے ہیں, یہاں پہ دیے ہیں, یا باہر جو پاکستانی رہتے ہیں وہ پاکستانی ہیں, وہ پاکستان سے پیار کرتے ہیں, ہر سال آتے ہیں, تو ان کے نام انہوں نے فنڈ فنڈنگ میں ڈال کے یہ زیادتی کی ہے, پارٹی کے ساتھ بھی اور ملک کے ساتھ بھی. میں صاحب آپ نے کتنا چندہ دیا تھا؟ کیا نقدی کی صورت میں دیا تھا, چیک کی صورت میں دیا نہیں, تھا؟ یہ میری کمپنی کا زین کارٹن پرائیویٹ لمیٹڈ کا چیک تھا, جس کا میں چیف ایگزیکٹو ہوں. بھائی اس کا ڈائریکٹر ہے, والدہ اس کی اس وقت ڈائریکٹر تھی. اب اس کا نام جو ہے زین ٹیک پرائیویٹ لمیٹڈ ہے. السلام علیکم, میرا نام مراد انصاری ہے اور میرا نام الیکشن کمیشن آف پاکستان کی لسٹ میں آیا ہے ایز اے نان سٹیزن, جس میں پی ٹی آئی الیکشن کیمپین کو فنڈز بھیجے ہیں. تو میں جسٹ کلیئرفائی کرنا چاہ رہا تھا کہ میں پاکستانی نیشنل ہوں اور میرے پاس ڈول نیشنلٹی ہے, پاکستان کی اور کینیڈا کی. تھینک یو. السلام علیکم. آج پروہیبیٹڈ فنڈنگ کیس کا فیصلہ آیا ہے, تو میں نے سوشل میڈیا پہ ایک لسٹ دیکھی جس میں فارن نیشنل ڈونرز کی لسٹ میں میرا نام بھی انہوں نے شامل کیا ہوا ہے, جس میں مجھے بڑی حیرت ہوئی. اور میرے نام کے آگے انہوں نے لکھا ہوا ہے ناٹ پاکستانی. میں الیکشن کمیشن اور ساری پاکستان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ الحمدللہ میں پاکستانی ہوں, پاکستان میں پیدا ہوئی ہوں, 20-22 سال سے UK میں مقیم ہوں, PTI کی سپورٹر 1996 سے ہوں. یہ پیسے میں نے جسٹ بفور 2013 کے الیکشن سے ایک ہفتہ پہلے PTI کے آن لائن آفیشیل اکاؤنٹ میں یہ پیسے میں نے اپنی حق حلال کی کمائی اور ٹیکس دیے ہوئی کمائی سے یہ پیسے میں نے PTI کو دیے تھے, PTI عمران خان کو بھیجے تھے. یہ کوئی فورن فنڈنگ نہیں تھی, پروہیبیٹڈ فنڈنگ نہیں تھی, کوئی غلط اکاؤنٹس کے ذریعے سے نہیں گئی تھی, ڈائریکٹ میں ان کے اکاؤنٹ میں ڈالی تھی. میری ECP سے گزارش ہے کہ غیر ملک ہمیں محب وطن پاکستانیوں کو غیر ملکی ثابت کرنے کی کوشش اور ان کا سلسلہ بند کیا جائے. ہم الحمدللہ پاکستانی ہیں, محب وطن پاکستانی ہیں, پاکستان کا درد رکھتے ہیں, پاکستان سے محبت کرتے ہیں. ورنہ اگر ہمیں اسی طرح یہ سلسلہ جاری رکھا تو ہم ECP کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا حق بھی رکھتے ہیں. بہت شکریہ. فورن ایجنٹ شہباز خان بات کر رہا ہوں. یہ ٹائٹل مجھے ہمارے ہی ملک کے ادارے ECP نے دیا ہے, تو ECP آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اس عزت سے نوازا. ملک سے باہر بیٹھ کے بہت زیادہ افسوس ہوا اور بہت غصے میں ہم لوگ کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ ایک غدار کہنے پہ آمادہ ہو گئے ایک پولیٹیکل ایجنڈے کے تحت. یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ECP آپ کی وجہ سے اور یا آپ کے ان ٹائٹل کی وجہ سے ہمارے کسی قسم کے جو ہمارے موٹیویشن ہے اس میں کوئی کمی نہیں ہے, یہ بلکہ یہ مزید بڑھے گا. اور ہم لوگ یہ ہمارے لیڈر عمران خان نے پروف کر دیا ہے کہ آپ سارے جو ہے ملک کے خلاف ہیں اور ملک کے غدار اصل میں آپ لوگ ہیں. تو یہ آپ بالکل دماغ میں رکھیے کہ اس طرح کی ورڈکس دے کے ہمیں آل فال بک کر آپ جو ہیں ہمارے ملک سے ہمیں دور کر سکیں گے, یا ہماری جو نیت ہے جس وجہ سے ہم نے عمران خان کو سپورٹ کرتے رہے ہیں اور اب کریں گے اور مزید کریں گے. اس میسج کے بعد اس جو آپ لوگوں نے ورڈکٹ دی اس کے بعد یقین کریں ہم لوگ اور فخر سے جو ہے عمران خان کا ساتھ دیں گے اور فخر سے فنڈنگ کریں گے. آپ ہمیں فورن ایجنٹ کہتے ہیں, آپ ہمیں اسمگلر کہتے ہیں, آپ ہمیں غدار کہتے ہیں, وی ڈونٹ کیئر. ہم لوگوں نے آپ سے اپنے آپ کو بچانا ہے اور اپنی بچوں کے لیے ایک ایسا فیوچر بنانا ہے پاکستان میں کہ ہم لوگ جو ابھی مجبور اس ملک سے باہر بیٹھے ہیں ہم لوگ بھی اپنے ملک سے واپس آ سکیں, اپنے بچوں کو وہیں تربیت دے سکیں اور وہی اس ملک کی خدمت کر سکیں جو ہم لوگ یہاں باہر سے کر رہے ہیں. پاکستان زندہ باد اور ECP مرد آباد. شیم آن یو ECP.